अस्सलाम वालेकुम जी। पिछले दिनों हमने कुछ अमाल दिए थे इस चैनल पे, जो कि किसी इंसान से रब्ता करने के लिए जल्द से जल्द उसे अपने राब्ते में लाने के लिए थे। उनसे लोगों को बहुत फ़ायदा मिला। उसके बाद हमें बहुत मैसेजेस आए कि हमें मज़ीद इस तरह के अमलियात बताए जाए, ख़ास तौर पे जो सीखने वाले आए होते हैं, क्योंकि उनको भी पता है कि इस चैनल पे ख़ास तौर पे उन कुतब से अमाल दिए जाते हैं जो आजकल बाज़ार में भी अवेलेबल नहीं है। उन औलिया अल्लाह की और आमिदीन की लिखी हुई कुतब हैं, जिनके एक एक लफ्ज़ में तासीर है, एक असर है। तो आज जो अमलियात मैं बताऊंगा, आप लोगों की रिक्वेस्ट पे, ख़ास तौर पे उन आमिलों की जिन्होंने कहा कि ऐसे अमलियात दोबारा दिए जाएं। किसी इंसान से 1 मिनट में राब्ता हो जाए या वो लौट के जल्द से जल्द आ जाए, उसके लिए अमलियात होंगे। अल्लाह के फजल, अल्लाह के करम से सबसे सख्त दिल इंसान भी लौट के आएगा। वापस ना सिर्फ लौट के आएगा, बल्कि जो इंसान झगड़ के गया होगा, नाराज होके गया होगा, वो लौट के आके आपसे मुआफी तक तलब करेगा, मांगेगा। तो अमल की तरफ, पहले की तरफ चलते हैं। ये जो नक्श नजर आ रहा है, चाल नहीं है इसकी, यानी प्रिंट भी निकलवा सकते हैं। ये नहीं है कि यहाँ से शुरू करना है या यहाँ से करना है, जहाँ से मर्जी कर सकते हैं, बेहतर होता है। अगर हाथ से निकल करें 786 से ऊपर जो अदद लिखा हुआ है, यहाँ से शुरू करें। खाना बना लें, पहले खाने बनाने के बाद इसको आपने इस तरह नकल करना है। इस नक्श के बारे में कहा जाता है, अगर कोई नकल करे, नकल करने के बाद इसे दरख्त से बांध दे, नहीं बांध सकता, किसी कील को दीवार पे लगाए, वहां बांध दे। इसको लटकना चाहिए, हिलना चाहिए। जितना ज्यादा ये हिलेगा, उतना जल्द दूसरा इंसान लौट के आ जाता है और राब्ता भी करता है। अगर किसी ने ब्लॉक किया, अनब्लॉक करेगा। यहाँ पे महबूब का नाम जिससे चाहते हैं कि राब्ता हो, मेला बिन फीमेला बिन तिर्फ की माँ का नाम, रब्त अज शोद बर हुक्म, अपना नाम। जो चाह रहा है कि दूसरा इंसान राब्ता करे, वो यहाँ पे अपना नाम लिखेगा। और जब अपना नाम लिख रहे हो और यहाँ से शोद बर हुक्म जब लिख रहे हो और अपना नाम लिख रहे हो, तो आपने दिल में हुक्म देना है कि फलां इंसान मुझसे जल्द से जल्द राब्ता कर ले। जैसे ही कहा जाता है कि इंसान इन अल्फाज पे पहुंचता है, रब्त अज शोद बर हुक्म फलां, तो दूसरा इंसान बेचैन होता है, आपसे राब्ता करने पे मजबूर हो जाता है। चाहे वो आपसे राब्ता ना भी करना चाह रहा हो, लेकिन इसके बाद वो आपसे राब्ता करेगा और अल्लाह के फजल, अल्लाह के करम से राब्ता होगा। नाराज इंसान भी लौट के आएगा। और ये भी देखा गया है कि ये बेचैनी इस हद तक पैदा करता है कि दूसरा इंसान जो नाराज होके गया होता है, वो लौट के आके मुआफी तक मांग लेता है। इस नक्श के बारे में कहा जाता है कि जो इंसान चाहता है कि दूसरा इंसान उससे जल्द से जल्द राब्ता करे या लौट के आए, ये बड़ा खास होता है। इसे वैसे तराजू वाला तावीज़ भी कहा जाता है, क्योंकि इसकी शक्ल जो होती है, जैसे तराजू होता है, स्केल होता है, वैसी होती है। इसमें जब नकल कर लिया जाता है, यहाँ पे नाम लिखा जाता है उस इंसान का जिसे चाह रहे होते हैं कि वो लौट के आए। जब इसे नकल कर रही हूँ, तो इस बात का ख्याल रखा जाए कोई आस पास ना हो, क्योंकि इसका असर खत्म हो जाता है। और दूसरी जो सबसे बड़ी बात होती है कि जो इंसान चाह रहा हो कि उसके पास लौट के दूसरा इंसान आ जाए, वो खुद नकल करेगा, कोई और नकल करके नहीं दे सकता। अगर कोई और नकल करेगा, तो जो नकल कर रहा होता है उसके लिए असर पैदा करता है। अगर आप कर रहे हैं, तो आपके लिए असर पैदा करेगा। इसमें एक खास बात जो सबसे ज़रूरी है, वो यहाँ पे बताता चलो कि ये नक्श जो होता है, इसमें एक दफ़ा इंसान का आपको देखा होना ज़रूरी होता है। यानी जिसको आप चाह रहे हैं कि वो आपकी तरफ लौट के आए, आपसे राब्ता कर ले, उसने एक दफ़ा आपका चेहरा ज़रूर देखा हो, आपसे मुलाकात ज़रूर की हो। अगर वो अननोन है, यानी नहीं जानते उसे, तो उसके लिए करेंगे तो फायदा नहीं देगा। ये बातें इसलिए बता रहा हूँ कि अमल का अगर फायदा ना मिले, तो फिर बताने का कोई मकसद ही नहीं जाता। और यहाँ पे यही कोशिश की जाती है कि आपको वो वाले अमलियात बताए जाए जिनका फायदा तो वो आप अगर कर रहे हैं। यहाँ पे उसका नाम लिखना है, पहले भी मैंने बता दिया। जिसको चाहते हैं कि वो अनब्लॉक करे, राब्ता करे या लौट के आए। इस नक्श को ये किया जाता है, नकल करने के बाद इसे किसी ऊंची जगह, घर में कोई ऊंची जगह जैसे अलमारी वगैरह होती है, उसके ऊपर पत्थर रख के इसके ऊपर इसे रख दिया जाता है।
اس کے اوپر جیسے ہی پتہ رکھا جاتا ہے، دوسرا انسان ایک تو اس پہ عجیب سی جو ہے وہ ایک صورتحال، ایک خاص اس پہ اثر ظاہر ہوتا ہے جو اس کو بے چین کرتا ہے کہ وہ آپ سے رابطہ کرے، اور اللہ کے فضل سے وہ رابطہ کر کے رہتا ہے۔ اس کو باوضو نقل کرنا ہے، پچھلا عمل بھی باوضو کیا جاتا ہے، بعد میں بے وضو چاہے آپ چلتے پھرتے جو ہم ورزی جائیں آئیں، یہ وہیں پر آ رہے گا، اس کو ہٹائیں نا۔ باقی یہاں پہ ایک گزارش کرتے ہیں، پھر آگے مزید عمل کی طرف آگے چلتے ہیں کہ یہ آپ سے گزارش ہے کہ آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کریں، ہمیں کمنٹس میں ضرور بتایا کریں، اور فائدہ کسی عمل سے ملے نہ ملے کمنٹس میں ہمیں ادا کیا کریں۔ اس سے دوسروں کا بھی بھلا ہو جاتا ہے جو نئے آتے ہیں، انہیں عمل کرنے میں آسانی ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ اگر ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہو تو نمبر پہلے اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج چھوڑ سکتے ہیں، ایک میسج کافی ہوتا ہے، وقت ملتا ہے آپ کو ضرور جواب دیا جاتا ہے، بول کے اپنے نام کے ساتھ میسج چھوڑ دیا کریں۔ بعض لوگ کمنٹس میں گلہ کر رہے ہوتے ہیں ہمیں جواب نہیں ملتا، دیکھیں وقت ملتا ہے، اسی لیے ویڈیو کے درمیان میں یہ چیز بتا دی جاتی ہے تو ضرور آپ کو جواب دینے کی کوشش کی جاتی ہے۔ باقی اب اگلے عمل کی طرف معذرت ہے، اگلے عمل کی طرف چلتے ہیں۔ یہ بڑا ہی آسان اور ایک طاقتور عمل میں دے رہا ہوں، اس کو نقل کرنے کی بھی سب سے بڑی بات جو ہے وہ ضرورت نہیں ہے، صرف اس کو دیکھ لیا جائے کہا جاتا ہے، دیکھ کے دوسرے انسان کو یاد کیا جائے، اسے حکم دیا جائے کہ وہ آپ سے رابطہ کرے، آپ کی طرف لوٹ کے آئے، آپ کو ان بلاک کر دے، آپ کے سامنے حاضر جلد سے جلد ہو، ناراضگی ختم کر کے، جو سوچ کے بار بار انسان اسے دیکھتا ہے۔ اللہ کے فضل سے دوسرا انسان حاضر ہوتا ہے، اس کے ساتھ اگر یا مقلب القلوب کثرت سے پڑھا جائے تو اس کا اثر بڑھ جاتا ہے، دلوں پہ اثر ہوتا ہے، تو اللہ کے فضل سے دوسرے انسان کا دل بھی نرم ہو جاتا ہے اور وہ آپ کی طرف لوٹ کے آ جاتا ہے۔ باقی فضل میرے اللہ کی ذات نے کرنا ہوتا ہے، اس ذات پہ توکل رکھ کے عملیات کریں گے، فائدہ ملے گا۔ اس کا اسکرین شاٹ صرف لے لیں کافی ہے، پڑھیں نکلوا سکتے ہیں تو پڑھیں نکلوا کے رکھ لیں، بار بار موبائل جو ہے وہ کھوڑ نہیں سکتے، نہیں تو موبائل پہ دیکھ لیا کریں، اور جیسے میں نے بتایا کھلا یا مقلب القلوب ہو پڑھنا ہے تو دوسرا انسان لوٹ کے آتا ہے۔ باقی تمام عملیات جتنے بتائے گئے ہم کی اجازت کریے، ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کرے تو آپ کو عام اجازت ہے، سبسکرائب کریں گے تو آپ کا نام ویسے بھی خاص دعا میں شامل کر لیا جائے گا۔ دعائیں جو ہوتی ہیں وہ یاد رکھیے گا تقدیر کو بدل دیتی ہیں، تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل پہ بھی ضرور جائیں، وہاں بھی بڑے خاص تویزات وظائف عملیات موجود ہیں، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو فائدہ ملے گا۔ اور جو نئے اعمال ہیں ان کے لیے خاص طور پہ قرآنی دعا چینل کو سبسکرائب کریں، یوٹیوب سرچ میں چینلوں کے نام لکھیں گے آپ کے سامنے آسانی سے آ جائیں گے۔ یہ قرآنی دعا جو چینل ہے اس پہ خاص طور پہ آج کل چالوں والے تویزات دیے جا رہے ہیں، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا، خاص اعمال ہیں وہ بھی۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک جات کو پورا کر دے، آمین یا رب العالمین۔